अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट एनी शाह और आप देख रहे हैं हमारा चैनल UNN उर्दू न्यूज़ नेटवर्क और हमारा प्रोग्राम हम और आवाम में आपसे अब जो मैं बात करने वाली हूँ, क्योंकि पहले भी अगर आप देखें तो बल्दियात के हवाले से कि मेयर का ये कहना था कि हमारे पास जो है वो इख्तियारात या फंड कुछ नहीं था। अब जो सूरत हाल है, पहले तो इंतखाबात ही नहीं हुए थे और होने के बाद भी एक वो क्या कहते हैं, एक दंगल सा छिड़ा हुआ था कि होने वाला क्या है। बहुत सारी सूरत हाल इस तरह की थी। कराची की जो सूरत हाल है वो आपके सामने है कि इस टाइम कराची को काम की जरूरत है। अब आया देखते हैं कि ऊंट अब किस करवट बैठेगा और जिस करवट बैठेगा उस करवट बैठ गया है, अब वो काम करेगा या नहीं करेगा और कौन कौन सी ऐसी चीजें हैं जो अब बेहतर हो सकती हैं, शायद हो जाए, उम्मीद करते हैं। हमारे साथ हमारे गेस्ट भी मौजूद हैं, स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं तजियाकार हैं अनवर खुर्शीद साहब। उनको मैं वेलकम करती हूँ अपने शो पे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम एनी, और मैं शुक्रिया अदा करता हूँ उर्दू न्यूज़ नेटवर्क का कि उन्होंने अपने चैनल पे मुझे मदऊ किया। जी अच्छा, अनवर खुर्शीद साहब मुझे ये बताइएगा, सबसे पहले तो मैं बात करूंगी कराची को आपने भी देखा है, मैंने भी देखा है, कराची में अब काम की जरूरत है। अब ऐसा लगता है सिर्फ काम की ही जरूरत है, अब कराची को बेहतरी की तरफ लेके जाना है। अब आपको आगे क्या नजर आ रहा है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कराची में जो काम अभी हम देख रहे हैं और पिछले कई सालों से देख रहे हैं, बेसिकली जो लोकल गवर्नमेंट का जो मकसद होता है वो यही होता है कि जो शहरी हैं, जो हमारे सिटीजन्स हैं, उनके बुनियादी मसाइल का हल होना। जो हमारे शुरू होते हैं सीवरेज से, पानी से, सड़कों से, जो मवासलात का निज़ाम है और बहुत सारी और चीज़ें ऐसी हैं, और जो बड़े काम होते हैं जिसमें रोज़गार और नौकरियां देना, घर देना वगैरह, वो बड़ी हुकूमतों का काम होता है, उस पर सोच विचार करना। तो जो बुनियादी चीज़ें होती हैं तो वो सारे का सारा ये काम करना लोकल बॉडी जो होती हैं, ये जो हमारे होते हैं निचले लेवल के बल्दियात के लोग होते हैं, नुमाइंदे होते हैं, उन्होंने करना होता है, क्योंकि उनकी एक्सेस भी बहुत करीब होती है और वो उनके बहुत ही करीब होते हैं। महल्ले लेवल पे, वार्ड लेवल पे, गली लेवल पे ये चीज़ होती है। तो लिहाजा लोगों के, शहरियों के मसाइल हल करने के लिए लोकल बॉडीज़ जो होती हैं ये लोग बहुत ज़रूरी होते हैं। अब अगली बात यह है कि हम सिर्फ इसको समेट के सिर्फ कराची की बात करेंगे, क्योंकि हम कराची में रहते हैं, अरसे से रहते हैं। कराची की तमाम बातों को, इनके मसाइल को हम अच्छी तरह जानते हैं, तमाम शहरी जानते हैं। अब हम थोड़ा सा अगर पीछे चले जाएँ, और एक ज़माना था चंद साल पहले कि हमारे मेयर थे वसीम अख्तर साहब, जिनका ताल्लुक मुत्तहदा कौमी मूवमेंट से था जी। और जो प्रोविंस में जो हुकूमत थी वो थी इसकी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, और वो मेयर होते हुए भी वो हमेशा उनका रोना था कि जी मुझे फंड्स का मसला है, क्योंकि मेयर होना कराची का, या डिप्टी मेयर होना, या किसी जगह के चेयरमैन होना, या काउंसलर होना, कुछ भी होना, ये सारे का सारा जो दारो मदार है वो पैसे का है। पैसे को आप पैसा जब सामने आता है तो उसमें फिर और बहुत सारी चीज़ें भी हम डाल देते हैं कि ये पैसा होगा तो गलत भी इस्तेमाल होगा, सही भी इस्तेमाल होगा, वो बहुत आगे की बात है। हम सिर्फ ये बात करते हैं कि बल्दियात का मतलब भी इसके साथ जोड़ा हुआ है, ऐसे लाजम मलजूम है पैसा, जिसको फंड्स कहते हैं। अभी मैं आज ही सुबह वैसे ही बाय द वे देख रहा था कि फंड्स जो हमें मिले, तो पहली दफ़ा जो फंड मिले थे मेरे ख्याल से वो 10 करोड़ था कि कितना था, कुछ 1900 पता नहीं 50 की बात है कि कब की। और एक ज़माना ये भी था कि 54 अरब का भी फंड था, 43 का भी था, 33 का भी था, 27 अरब का भी फंड ये बल्दियात का था। एक साल के फंड की बात कर रहा हूँ, तो ये गुजर चुका है। जब फंड्स होंगे और फंड्स को सही जगह पे इस्तेमाल किया जाएगा तो ये बल्दियात का सारा जो मकसद है वो हल होगा। अब बात आ जाती है कि मेयर कौन होगा। जहाँ तक मेयर की बात है तो अभी जो नंबर ऑफ सीट्स की बात है, तो नंबर ऑफ सीट्स के हिसाब से अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीटें जमात इस्लामी से कुछ ज़्यादा हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अगर PTI के साथ मिलकर गवर्नमेंट बनाती है तो वो बना सकती है, और अगर जमात इस्लामी PTI के साथ मिलकर गवर्नमेंट बना सकती है, यानी कि मेयरशिप ला सकती है, तो वो ला सकती है। अब
आगे हम चलते हैं, ये जो मर्जी हो जाए। अब आगे चलते हैं, या तो अगर जमात इस्लामी का हाफिज साहब, हाफिज नईम रहमान साहब अगर मेयर बन जाते हैं और पाकिस्तान पीपल पार्टी के अब्दुल वहाब साहब, मुर्तज़ा वहाब साहब अगर मेयर बन जाते हैं, अब दोनों का मुआवजा करना हमने आगे जाके। अब मैं भी यही कहूँगा कि जी मेयर तो बनना चाहिए जमात इस्लामी का। मैं पीपल पार्टी के हक में बात नहीं करता, क्यों कि उनका हक बनता है, उनके फिगर ज्यादा होंगे, नंबर ज्यादा होंगे। बन गया जी, हाफिज साहब बन गए। अब हाफिज साहब का अगले 5 साल यही सिलसिला चलता रहेगा कि जी हमें सूबे से फंड्स नहीं आ रहे। अब सूबे से फंड्स नहीं आ रहे कि हम फंड रेज करेंगे, जैसे कि वो कहते हैं कि जी अपने वो क्या नाम था उनका, वो वसीम अख्तर, नहीं वो गाड़ी वाले, जमात इस्लामी वाले, हाँ अभी आ जाएगा नाम। तो वो उन्होंने कहा था कि जी हमने खुद फंड लोगों से ले लिए, इकट्ठे कर लिए। तो ये इतनी छोटी बात नहीं है कि हम लोगों से फंड ले लेंगे, इकट्ठे कर लेंगे और हमारा काम होगा। ये अरबों की बात है, अरबों की बात। ये सारे के सारे फंड जो हैं ये देते हैं, सूबाई गवर्नमेंट हुकूमत ने देने होते हैं। तो ये लोगों के टैक्सों से इकट्ठे होते हैं और फिर आगे इनकी वो होता है। तो मतलब आप ये समझते हैं कि अगर जमात इस्लामी का मेयर आता है तो जो सूबाई हुकूमत है फिर ये सिलसिला हो जाएगा कि हमें फंड्स नहीं मिल रहे, इनके बीच में इसी तरह टसल रहेगी जो कि रही है वसीम अख्तर साहब के जमाने में मसला था। अब इसी तरह हम थोड़ा और पीछे चले जाते हैं। वसीम अख्तर साहब ने तो एक लंबे अरसे तक तो चुप थे ना, कुछ बोला नहीं। उनके पास इख्तियारात नहीं थे ना, वो इख्तियारात की और फंड्स का रोना रो रहे थे, जो कि सही था। इसी तरह मुस्तफा कमाल का जमाना देख लें, काफी तरक्की हुई, काफी काम हुए। वो क्योंकि उनके पास वो मसला नहीं था फंड्स का, ऑलमोस्ट वो MQM बिल्कुल हुकूमत के अंदर थी, तो वो मामला चलता रहा। तो मेरा जाती तजिया ये बड़े के क्या कहते होते हैं कि अंदर से दिल से बात नहीं कर रहा, मगर फिर मैं कहता हूं कि अगर मुर्तज़ा वहाब साहब मेयर बनते हैं तो कराची के लिए कुछ मसाइल में बेहतरी हो जाएगी, फंड्स का मसला नहीं होगा, हर जगह काम होगा। हाँ, अगर वो मेयर बनने के बाद कराची के मेयर बनते हैं, ये ना हो कि वो कहें जी मैं डिफेंस क्लिफ्टन का हूँ, लालू खेत का नहीं हूँ मेयर, और या मैं डिफेंस क्लिफ्टन कुरंगी का नहीं हूँ मेयर, या मैं मेमन गोट और वो दूर दूर के इलाकों का नहीं हूँ, मैं सिर्फ और सिर्फ ये अच्छे पॉश एरिया का मेयर हूँ। तो फिर मसला गड़बड़ होगा। वो हर उस गली के मेयर होंगे जिसका वोट जमात इस्लामी को गया है, जिसका वोट PTI को गया है, जिसका वोट TLP को गया है, जिसका वोट जिसको भी गया है। और जिन्होंने वोट नहीं भी डाले, जिनका किसी पार्टी के साथ तल्लुक नहीं है, जिनके शनाख्ती कार्ड नहीं बने हुए हैं, जिनके पास डोमिसाइल PRC नहीं है, जिनके पास कुछ भी नहीं है, जिनके पास इवन रहने की जगह नहीं है, फुटपाथों पर रहते हैं, पुलों के नीचे रहते हैं, वो उनके मेयर होंगे। अगर वो उनके मेयर होते हैं तो अगर वो हाफिज नईम साहब हो सकते हैं तो तब वो भी ठीक है, और अगर मुर्तज़ा वहाब साहब हो सकते हैं तब भी ठीक है। तो वो वही कहता हूँ कि फंड्स का रोना होगा और फिर ये टसल चलती रहेगी। तो बेहतर है कि टसल चलने से बेहतर है कि मुर्तज़ा वहाब साहब भी अगर मेयर आ जाते हैं और कड़वा घूंट भर लेते हैं, तमाम वो सपोर्टर्स MQM के, तमाम वो सपोर्टर्स PTI की, और सबसे बढ़कर तमाम वो वोटर एंड सपोर्टर जमात इस्लामी के कड़वा घूंट भर के, तो ये कराची के लिए एक अच्छी बात होगी और कराची तरक्की करेगा। मतलब आपका ये कहना है कि अगर मेयर जो है वो पीपल्स पार्टी का आ जाए तो कराची के लिए बेहतर हो सकता है, वरना वही रोना होगा, आवाम को सफर करना पड़ेगा और इसी तरह आवाम को इसी हालात में रहना होगा। जी, मैं बड़ी बददिली से ये कह रहा हूँ कि अगर उनके वोट भी कम है और वो अगर दुनिया कहती है कि जी वो गलत तरीके से आएंगे, और दुनिया कहती है कि जी वो इलेक्टेड भी नहीं है एज ए चेयरमैन, और वो चेयरमैन भी नहीं है, तो वो डायरेक्ट वो आ जाएंगे, काफी सारी बातें होती हैं। मगर बाज़ औक़ात ऐसी कड़वी दवाई पीनी पड़ती है जिससे क्योरमेंट हो, जिससे बंदा ठीक हो सकता हो। वो दवाई पीने के लिए मुर्तज़ा वहाब को मैं समझता हूँ कि अभी इस स्टेज पे कम अज़ कम आ जाएं, ताकि कराची में जो हमें कितने मसाइल हैं, इतनी चीज़ें हैं ना, अब मुझको गिनने बैठ जाएं तो दिनों के दिन लग जाएं। हमारे पास पानी का कितना बड़ा मसला है। पानी का सबसे टैंकर माफिया, उस दिन मुझे हैरत होगी कि वजीर खारजा पाकिस्तान का वो ये कह रहा है, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, कि मैं खुद टैंकर डलवाता हूँ। इतने यानी कि वो क्या कहते हैं कि मजबूर हैं, इतने नाचार हैं। मतलब क्यों ये माफिया इतना स्ट्रांग है? भाई माफिया इसलिए स्ट्रांग है तो इसके पीछे सियासी लोगों के हाथ हैं, सियासी लोग ये मिल के चला रहे हैं।
تو ابھی اگر مرتضیٰ وہاب صاحب یا حافظ نعیم الرحمان صاحب آ جاتے ہیں تو وہ یہ نہیں کر سکیں گے. یہ ابھی کی باتیں ہیں, یہ میئرشپ بننے کے لیے دونوں کی بات ہو سکتی ہے کہ ہم یہ کر دیں. ٹینکر مافیا کو کنٹرول کرنا اتنا آسان کام نہیں ہے, کسی کے بس کا کام نہیں ہے. اس کو ایک سائڈ پہ رکھ دیں ٹینکر مافیا کو. باقی تو پانی کے مسائل ہیں وہ تو حل کر رہے ہیں, ٹینکر پھر بھی چلتے رہیں گے. ابھی آپ نے اتنی ساری پتہ نہیں کتنی بسیں لے آئے ہیں, لال اور پیلی اور نیلی, اور دوسری پرانی بسیں ابھی بھی چل رہی ہیں, وہ جن کے پچھلے شیشے بھی نہیں ہوتے, پیچھے سے کھڑکیاں ان کی کھلی ہوتی ہیں. نہیں, پر لال اور ہری بسوں سے تو عوام بڑی کراچی کی خوش ہے. آپ دیکھیں, میں کہہ رہا ہوں نا, میں کہہ رہا ہوں کہ لال اور پیلی بسیں آپ لے آئے, اچھا کیا ہے, مگر وہ پچھلی والی بسیں ختم تو نہیں ہوئی نا, وہ ضرورت ہے. اسی طرح آپ جن لوگوں کو پانی نہیں مل رہا ان کو پانی پہنچائیں, ٹینکر چلتے رہیں, ٹینکر پھر بھی چلتے رہیں گے, مگر وہ جن لوگوں کو پانی نہیں پہنچ رہا ان لوگوں کو تک پانی پہنچنا چاہیے. گیس کا مسئلہ ہے, گیس کا مسئلے کو یہ بالکل میئر کا کام ہے. میئر تو 1 to 1 ہو جائے وفاق کے ساتھ, میئر 1 to 1 ہو جائے پریزیڈنٹ کے ساتھ, وزیر اعظم کے ساتھ, کہ میرے شہر کو گیس کیوں نہیں مل رہی. ایسا میئر ہونا چاہیے کہ جو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے اپنا, وہ کہتے ہیں نا نوالا چھیننے والی بات, یہ کراچی کی عوام کے لیے, کراچی کی عوام 3 کروڑ عوام جو 1 کروڑ 30 لاکھ دکھائی گئی ہے, 3 کروڑ عوام اس میئر کے پیچھے کھڑی ہوگی, وہ کوئی بھی ہو, مرتضیٰ وہاب ہو, حافظ نعیم الرحمان صاحب ہو. میں ذاتی طور پہ میں دونوں کے ساتھ ہوں. اگر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر مرتضیٰ وہاب صاحب آتے ہیں تو پھر آپ کراچی کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں, اور حافظ نعیم الرحمان صاحب آتے ہیں تو پھر آپ کراچی کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں, ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ مرتضیٰ وہاب صاحب آتے ہیں تو کم از کم ابھی جو اسمبلی کا تھوڑا سا وقت باقی ہے, 3-4 مہینے ہیں اسمبلی ڈیزالو ہونے میں. اگر اسمبلی ڈیزالو ہو جاتی ہے, اور پھر بھی چانس اتنا ہے کہ جیسے ہمارا ایک مسئلہ بنا ہوا ہے سندھ کے اندر کہ انٹیریئر سندھ سے زیادہ سیٹیں ہوتی ہیں, تو انٹیریئر سندھ سے جو پارٹی جیتتی ہے تو وہ اپنا چیف منسٹر لاتی ہے. تو اس میں میں سمجھتا ہوں کہ وہ آلموسٹ سارے کے سارے چانسز ہیں کہ انٹیریئر سندھ سے, اور ہو سکتا ہے ابھی کراچی سے بھی کوئی ایسا, جیسے کہ پی ٹی آئی کے اوپر مسئلہ ہوا ہے, تو یہاں سے بھی پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین اپنی سیٹیں نکال لے گی, اور دوبارہ حکومت بنانے کے 99% چانسز پاکستان پیپلز پارٹی کی ہیں. تو اس طرح سے ابھی کے چند مہینے اور اس کے بعد اگر الیکشن ہوتے ہیں فوراً اپنے ٹائم پہ, اکتوبر میں اگر نہیں بھی ہوتے اگلے 2 سال, تو پھر یہ اگر مرتضیٰ وہاب صاحب ہوتے ہیں تو یہ ایک قسم کا پرو گورنمنٹ ہوگی, ساری کی ساری جو بلدیات ہوگی پرو گورنمنٹ ہوگی. پھر اپنا ہی ہوگا, اپنے سلسلہ ہوگا, تو وہ بے شک وہ والا جملہ اچھا تو نہیں ہے کہنا کہ کھاتا ہے اور لگاتا بھی ہے. اگر وہ بھی ہو جائے کراچی کو, یعنی کہ اگر 100% ملنا ہے نا, اس کو 50 چھوڑ کے 25 چھوڑ کے 10% بھی مل جائے نا, تو کراچی بہت آگے اچھا ترقی کر سکتا ہے. مگر اس کو تو ملتے ہی کچھ نہیں ہے نا, 1% بھی کچھ نہیں ملتا, وہ کھڈے وہیں کے وہیں. اچھا, تو لاہور اگر بہتر ہو سکتا ہے, وہ اچھا ہو سکتا ہے, وہاں ساری چیزیں ہو سکتی, تو کراچی میں کیوں نہیں, کس چیز کی کمی ہے؟ اصل لاہور میں ایتھنک قسم کی چیزیں کم ہیں. وہاں پہ وہ پنجابی اردو والا بھی مسئلہ نہیں ہے, وہاں پہ پنجابی پٹھان والا مسئلہ بھی نہیں ہے, وہاں پہ سندھی بلوچی والا مسئلہ بھی نہیں ہے, وہاں پہ گاؤں اور شہر والا مسئلہ بھی نہیں ہے. وہاں پہ ایک ہی ہے. جیسے باہر کے ملکوں کو ہم دیکھتے ہیں, وہ ساری انگریزی بولتے ہیں, سارے چائنیز بولتے ہیں, ساری جاپانی بولتے ہیں. ہمارے ہاں یہ لینگویج کا فرق, ہمارے ہاں کہ یہ بلوچ گروپ ہے, یہ سندھی ہے, یہ پنجابی, اس طرح سے ہم بٹے ہوئے ہیں. ہم کراچی کے اندر ایک ہو کے نہیں رہ سکتے. جیسے ہمارے جو اردو سپیکنگ بھائی ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی ہم مہاجن ہیں, یہ جو غیر مقامی لوگ آگے ہیں, پولیس والوں کا کہتے ہیں, باقی لوگوں کا کہتے ہیں غیر مقامی. میں سمجھتا ہوں کوئی مقامی غیر مقامی نہیں, سارے پاکستانی ہیں, اور سب کو ایک ہو کے یہاں پہ مہاجر کو, سندھی کو, پنجابی پٹھان بھی آئے ہوئے ہیں, باہر سے بلوچ بھی آئے, سب کو, سرائکی جتنے ہزارے وال, سب کو ایک ہو کے پاکستانی ہیں. ہم سب سے پہلے پاکستانی بن جائیں, پھر ہمارے اندر انسانیت ہو, تو پھر سب کچھ ٹھیک ہو سکتا ہے. مگر یہ وہی بات ہے کہ جس وقت ذرا سا ابھی کوئی بات کی جائے گی تو وہ کہیں گے کہ جی یہ غیر مقامی آ گیا, تو یہ اچھی بات نہیں ہے. غیر مقامی تو سارے وہ خود اپنے آپ کو, یعنی کہ ایم کیو ایم والے اپنے آپ کو مہاجر کہتے ہیں. اس کا مطلب ہے پہلے تو وہ غیر مقامی ہیں سارے. میں خود مہاجر ہوں, اس حساب سے دیکھا جائے کہ میں بھی دوسرے صوبے سے آیا ہوں, میں بھی مہاجر ہوں. ادھر ساری کے سارے دوسرے والے صوبے والے سارے کے سارے یہاں سے دوسرے صوبوں سے آنے والے جو کام کاج کرتے ہیں وہ نکل جائیں تو کراچی پھر زیرو ہو جائے گا. پھر
70% वाली बात खत्म हो जाएगी, जो 70% जो जनरेट करता है रेवेन्यू, वो वाली बात खत्म हो जाएगी। फिर यहाँ जनरेशन के लिए बाहर से बंदे मंगवाने पड़ेंगे। आप दुबई को देख लें, आप पूरे यूएई को देख लें, वहां पे वो खुद तो नहीं कमाते ना, बाहर से लोग आके उन्होंने तरक्की की। यूएई जो बना फिरता है पूरी दुनिया में, उसमें अरबों ने क्या किया है? अरबे तो हाथ पे हाथ रख के बैठे रहे, अपने तेल के पैसे लेके बैठे रहे। सारा काम तो इंडियंस ने, बांग्लादेशियों ने, पाकिस्तानियों ने और बाकी छोटी गरीब कंट्री जितनी श्रीलंकन हैं उन्होंने वहां पे किया। उन्होंने दुबई को दुबई बना दिया, जिसको हम कहते हैं दुबई है, पता नहीं क्या पहुंच गया। वो सब कुछ करने वाले वो गैर मकामी थे वहां पे। वहां तो रियली गैर मकामी थे, गैर मुल्की थे बल्कि। तो ये गैर मकामी वाला लफ्ज शुक्र है पिछले चंद दिनों से इस्तेमाल नहीं हो रहा, क्योंकि वो अभी पीटीआई खेल रहे हैं सारा सोशल मीडिया, तो वो वाला सिलसिला भी खत्म, ध्यान इस तरफ नहीं आया। अच्छा, मुझे बताइएगा कि कराची वो शहर है जहां आप किसी भी शहर से आके, किसी भी गांव देहात से आके, अल्हम्दुलिल्लाह कराची वो शहर है। मैं बड़ी खुशनसीब हूँ कि मैं कराची वाली हूँ और कराची की पैदाइश है मेरी। तो आप किसी भी शहर से, किसी भी देहात से आके आप यहाँ कमाते भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अपनी फैमिली लेके आते हैं, फैमिली आपकी वहीं होती है, उनके लिए एक अच्छा फ्यूचर भी बना सकते हैं। पर कराची को बनाने वाला कौन होगा, कौन बनाएगा? अभी तक कराची में कुछ नजर नहीं आ रहा। कराची असल में कराची को बनाने वाला, जैसे आप कह रही है ना, तो वो सबसे पहले जब कराची मुतहद होगा तो तब भी कुछ हो सकता है। जब तक मुतहद नहीं होगे तो असल में हमारे बीच में, हमारे कराची के, हमारे से मुराद है, मैं कराची की अवाम की बात कर रहा हूँ, हमारे बीच में चंद ऐसे दाने मौजूद है ना, जो ऐसे एक दाना फेंकते हैं तो फिर आग लग जाती है। ऐसा अंगारा, एक शोला फेंकते हैं जिससे वो आग भड़क उठती है। तो ये शोले इस किस्म के अगर ना फेंके जाए और इसको अच्छा खुश दिली से, जिंदा दिली से एक्सेप्ट कर लिया जाए, दोनों में से किसी को, अगर मुर्तज़ा वहाब साहब आते हैं तो जमात इस्लामी और पीटीआई और एमक्यूएम खुले दिल से एक्सेप्ट करे, और अगर हाफिज नईमुर रहमान साहब आते हैं तो उसको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और गवर्नमेंट खुले दिल से एक्सेप्ट करे, और फंड ये समझे कि यह बाई पीपल पार्टी का, ये हमारे बंदा है, ये कराची का बंदा है, ये हमारा मेयर है, तो उसको फंड्स और वो चीजें उससे भी ज्यादा दी जाएं जितना उसका हक बनता है, उससे भी ज्यादा। ये ले लो, खैर अपनी बात है। हाफिज नईमुर रहमान अगर मेयर बनते हैं और फंड्स की मुतालबा करते हैं और उनको फंड दिए जाते हैं, उन्होंने कहीं नहीं लेके जाने। मुझे एतबार है, मैं अपने जाती तौर पे कहता हूँ। आपको किस पे एतबार है? मुझे दोनों पे एतबार है, दोनों पे। अगर हाफिज नईमुर रहमान साहब अगर होंगे ना मेयर, तो वो सारे का सारा उनकी कोशिश ही होगी कि, क्योंकि पूरे कराची की आंखें उनके पीछे लगी हुई हैं कि ये बंदा आएगा तो कराची को बहुत ऊपर ले जाएगा, तो वो अपनी उस चीज को भी आगे देखना कि मैं किस तरह से अपने आप को प्रूव करूं कि लोगों ने मेरे ऊपर एतबार किया, तो वो करेंगे। अगर मुर्तज़ा वहाब साहब आ जाते हैं तो मुर्तज़ा वहाब साहब के पीछे अपनी पार्टी की वो होगी कि मेरी पार्टी है, मेरे पूरे सिंध में पार्टी हो, पूरे मुल्क में भी पार्टी ऊपर जाने के चक्रों में इंशाल्लाह लगता है कि ऊपर जाएगी पूरे मुल्क में। मतलब आप क्या समझते, चक्रों में या वाकई जी चक्रों में क्या, वाकई बस अभी तो आप दुआएं करें कि अगला वज़ीर-ए-आज़म आपका जुल्फ़िकार अली भुट्टो ही होगा मतलब बिलावल भुट्टो जरदारी होगा, तो अभी वही उन्होंने ही होना है अभी और कोई ऐसी चीजें नजर नहीं आती। अच्छा, तो अच्छा अब आपका ये कहना है कि अगर नईमुर रहमान साहब भी आते हैं तो भी बेहतरी है, पर ये मसला हो सकता है फंड्स का। अगर मुर्तज़ा वहाब साहब आते हैं तो अच्छी चीज ये हो जाएगी कि फिर ये वाला मसला नहीं आएगा और फिर इंशाल्लाह काम भी हो सकेगा। 50% भी नहीं, 20% भी अगर काम करते हैं तो कराची में नजर आएगा। आपका यही कहना है? जी बिल्कुल बिल्कुल। ठीक है, अब मुझे थोड़ा सा ये बताइएगा, इस टाइम जो कराची की सूरत हाल है, मैं रोज प्रोग्राम जो कर रही हूँ, मैं आवाम से भी मिल रही हूँ, बाहर लोगों से भी मिल रही हूँ, ये थोड़ा सा ये बताएं कि अब ये जो के इलेक्ट्रिक की वजह से हमारी आवाम परेशान है, इसके बारे में बताएं थोड़ा। इस टॉपिक पे भी मैं चाह रही हूँ कि इसके साथ साथ थोड़ा सा हम वो कराची के भी मसाइल थोड़ा आज स्क्रीन पे दिखाएं बल्दियात के हवाले से, साथ साथ मेयर पे भी हमने बात की कि बेहतर कौन रहेगा आवाम के लिए। अब थोड़ा सा हम उन मसाइल को भी डिस्कस कर लेते हैं ताकि वो भी स्क्रीन पे आ जाए कि ये मसाइल कराची वालों को हैं और उस पर काम करना। सबसे पहले आप देखें के इलेक्ट्रिक का सिलसिला भी ऐसी है कि पूरे पाकिस्तान में वापडा बिजली डिस्ट्रीब्यूट कर रही है खुद, जो कि गवर्नमेंट का दायरा, के इलेक्ट्रिक एक थर्ड पार्टी के तौर पर यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन कर रही है। और इसके जो एग्रीमेंट में डिस्ट्रीब्यूशन के साथ साथ प्रोडक्शन भी है जो कि वो बिल्कुल नहीं कर रही है। और मैं ये समझता हूँ कि अगर के इलेक्ट्रिक का अभी रिन्यूअल होने वाला है, शायद हो गया हो, क्या पता, तो जुलाई में 5 जुलाई सुना है, तो हो जाए। अच्छा,
بے شک ہو جائے. اچھا. مگر کیونکہ اگر کے الیکٹرک کو نہیں دینا تو کسی اور کو دینا ہے, کے الیکٹرک کو نہیں دینا تو وابڈا کو واپس کرنا ہے. اس کے علاوہ کوئی چوتھی چیز نہیں ہوگی. دو ہی چیزیں ہو سکتی ہیں, یا تو کے الیکٹرک ہوگی یا کوئی دوسری کمپنی ہوگی, اور اس کے علاوہ یا وابڈا ہوگی. یعنی کہ تین چیزوں میں سے ہی کچھ ہو سکتا ہے, چوتھی چیز کوئی نہیں ہو سکتی. آپ کسی دوسری کمپنی کو دیں, وہ اس سے اگر اور زیادہ گندی نکلی تو, اگر وابڈا کو دیا وابڈا نہ سنبھال سکا تو, بہتر یہ ہے کہ اگر کے الیکٹرک کے پاس رکھنا ہی ہے رکھیں, مگر کے الیکٹرک وہ سارے معاملات حل کرے جس سے عوام کو مسائل ہیں. اس میں لوڈ شیڈنگ بھی شامل ہے, اس میں پروڈکشن بھی شامل ہے, اس میں جو وائر ان کی ترسیل جو ہے, ان کی ڈسٹریبیوشن کا جو سسٹم ہے اور کس طرح سے وہ بھی شامل ہے, جو لیگل انلیگل کنیکشن اور جو لاسز ہیں, لائن لاسز ہیں, وہ بھی شامل ہیں. ساری چیزیں کو اگر وہ صحیح کرے, لوگوں کو اگر وہ پورے طریقے سے ان کا ٹھیک ہے 100% اگر مسائل نہیں آ سکتے اور اس کو کرنے کی کوشش شروع کریں اور آہستہ آہستہ کریں تو بھی کہ الیکٹرک کی بے شک ہو, مگر وہ مسائل حل ہونے چاہیے. میں یہ کہتا ہوں تو یہ نہیں ہے کہ میں باقی لوگ, کیونکہ ہر بندہ میں نے یہ دیکھا کہ سوشل میڈیا پہ آگے یہ کہتا ہے جی کہ الیکٹرک سے کنٹریکٹ رینیول نہ کرو, اس کا ٹھیکہ ختم کرو, رینیول نہ کرو. تو رینیول نہ کرنے سے فائدہ نہیں ہے, مسائل حل کرنے سے فائدہ. اچھا, وہ حل کس طرح سے ہوں گے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ کس طرح سے حل ہوں گے؟ بھائی سیدھا آپ دیکھیں, آپ کچھ ایسا سسٹم رکھیں کہ جیسے ایک بندہ ایک کمپنی ہے وہ نہیں کر سکتی تو آپ پہ اتنا فائن ہوگا, آپ ان سے فائن لیں, گورنمنٹ اس کو فائن لے, اور فائن جو ہے وہ اس کو لینے کا طریقہ یہی ہے کہ فائن کو آپ ڈسٹریبیوٹ کریں اس کے کنزیومر کے اوپر ہی. اگر فرض کریں کوئی ایسا واقعہ ہو جاتا ہے جس پہ کہتے ہیں جی 1 بلین آپ کے اوپر ہم نے فائن کر دیا, کورٹ میں جا کے فوراً فیصلہ ہو گیا کہ یہ آپ نے کرنا تھا, یہ آپ نے نہیں کیا, وہ 1 بلین کو ڈسٹریبیوٹ کر دیں اس کے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ طریقہ, دوسرا طریقہ یہ کہ آپ جب بلنگ ہوتی ہے, اس بلنگ کو گورنمنٹ کا کام ہے کہ یہ دیکھنا ہے کہ بل کے اندر یہ چیزیں کیوں ہیں, یہ نہیں ہونی چاہیے. تو اس میں یہ بھی دیکھنا ہے نا کہ سارے. اچھا, ابھی تک کا بل آپ نے دیکھا ہے تو آپ کو اس بل میں کون سی چیز ایسی لگی کہ یہ تو ہونی ہی نہیں چاہیے تھی؟ نہیں, بل میں کچھ نہیں ہونا چاہیے. بل میں ٹوٹل 2 چیزیں ہونی چاہیے. ایک آپ کا پر یونٹ جو آپ کا طے ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے نا, اتنے یونٹ سے اتنے یونٹ تک, اتنے سے اتنے تک جو طے کرتے ہیں, وہ بھی ایک طریقہ ہے نا کہ جو عام آدمی, غریب آدمی, وہ 100 یونٹ خرچ کرتا ہے بڑی مشکل سے, تو اس کو کم ہے. جو تھوڑا سا ویل آف ہے تو وہ زیادہ یونٹ خرچ کرتا ہے, تو اس کو اگلے جو یونٹ زیادہ پڑ جاتے ہیں وہ ٹھیک ہے اپنی جگہ پہ. اب اس کے اوپر ایک ٹیکس ہونا چاہیے, ایک ایسا ٹیکس ہونا چاہیے. آپ کوئی بھی کام کرتے ہیں آپ اس کو ایک ٹیکس دیتے ہیں, گورنمنٹ کا ایک ٹیکس فکس ہونا چاہیے. یہ آپ کی 1 یونٹ ہے, فرض کرے یہ یونٹ آپ کی 10 روپے کی ہے, اس کے اوپر آپ کو فرض کرے کہ 5% ٹیکس ہے, وہ بل اور وہ 5% ٹیکس. اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہونا چاہیے. یہ جی پچھلے اپریل کے ڈال لیے, پچھلے 2 سال پہلے کے مئی کے ڈال لیے, یہ کر لیے, اتنا وہ گڑسما سا مچا دیتے ہیں کہ عام آدمی کو تو پتہ ہی نہیں چلتا. وہ ٹیکنیکلی اس طرح سے ڈال دیتے ہیں کہ جی آپ کو نیپرا کے ڈال دیے, یہ آپ کو پیمرا کے ڈال دیے, یہ آپ کو پرائم منسٹر کے ڈال دیے, یہ پریزیڈنٹ کے ڈال دیے. تو وہ والے پیسے, یہ کوئی بھی کچھ بھی نہیں ہونا چاہیے, دوسری کوئی چیز نہیں ہونی چاہیے. ایک پر یونٹ آپ بے شک اس کا جو آپ نے ٹیرف رکھا ہوا اس کے حساب سے ٹیرف کے اوپر ایک ٹیکس ہونا چاہیے گورنمنٹ کا, وہ سیدھا گورنمنٹ کو جانا چاہیے. جو ٹیرف ہے, ٹیرف جو ہے کمپنی کو جانا چاہیے, اور اس کے اوپر یہ مختلف قسم کے جو سمجھ نہ آنے والے, بجلی آپ نے استعمال کی ہے 1500 روپے کی ٹیرف کے حساب سے, بل آپ کو آتا ہے 6500 روپے کا. وہ جب آپ دیکھتے ہیں تو ٹیکس ہے, اور ٹیکس کے اوپر ٹیکس ہے, ٹیکس کے اوپر ٹیکس ہے. جب آپ 1500 روپے میں 10% ٹیکس ڈالتے ہیں تو وہ آپ کو بن جاتا ہے اپنا 1650 روپے. 1650 روپے, پھر کوئی ایک اور ٹیکس ہے تو وہ 1650 روپے, یعنی ٹیکس کے اندر ٹیکس کے اوپر 3-4 دفعہ ٹیکس لگ جاتا ہے. تو یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے. یہ بیٹھ کے اگر فیصلہ ہو, آپ سمجھ رہے ہیں کہ وہی بات ہے, تاریخ پہ تاریخ, ٹیکس پہ ٹیکس, ٹیکس پہ ٹیکس. ٹھیک ہے جی. اچھا, مجھے اب یہ بتائیے گا کہ یہ چیز کچھ سمجھ آنے والی ہے کہ آپ کا ملک اس ٹائم کہاں پہ ہے, غربت کیسی ہے, بے روزگاری کتنی زیادہ ہے, مہنگائی کتنی زیادہ ہے, کتنے لوگ ایسے ہیں جن کو ایک تو ماشاءاللہ یہ ایک بڑی اچھی چیز ہے کہ بھوکا کوئی نہیں سو سکتا, اتنی اچھے دسترخوان اور یہ سارا سلسلہ چل رہا ہے. دیکھنے والوں کو یہ کہوں گی کہ کوئی غلط رستہ اختیار کرنے کے نہ کریں,
اس طرف جائیں, 3 ٹائم کا آپ کو کھانا عزت سے مل جاتا ہے. تو جہاں یہ صورتحال ہے کہ 20,000 25,000 30,000 سیلری زیادہ تر میں نے جو دیکھا ہے, اتنی سیلری کے بعد آپ نہیں سمجھتے کہ ایک سسٹم, ایک ساری چیزیں بننی چاہیے کہ اگر اس لائٹ کا بل اتنا ہے, گیس کا بل اتنا ہے, گھر کا رینٹ اتنا ہے, منتھ کا اتنا خرچہ ہے, تو اس سیلری کو دیکھتے ہوئے ساری چیزیں سیٹ کی جائیں. اب آپ دیکھیں گیس کے بل کتنے آ رہے ہیں. یہ آپ کسی انڈیویجول کی بات کر رہی ہیں, ایز اے ہول بات کر رہی ہیں؟ میں سب کی. اچھا, ایز اے ہول یہ کسی فرد کے انفرادی طور پر سوچنے کی بات نہیں ہے. یہ ہماری جو الیکٹڈ گورنمنٹ ہوتی ہے وہ اسی لیے ہوتی ہے کہ اس کے سوچنے کی بات ہے, اس کے اندر تھنکس ٹینکس بیٹھے ہوں جو کہ ہمارے الیکٹڈ نمائندے ہیں, ریپریزنٹیٹیو ہیں, وہ بیٹھے ہوں, وہ بیٹھ کے سوچیں گے. وہ تو ایسے 50,000 تنخواہ کر دو سب کی منیمم, 25,000 کر دو, پھر تھوڑی دیر بعد پتہ چلتا ہے کہ 50,000 کا تو اعلان بھی ہوا تھا. ایسے ہی ہے نا کہ یعنی کہ وہ بادشاہ سلامت کے پاس کچھ لوگ گئے, انہوں نے کہا بادشاہ سلامت لوگ بھوکے مر رہے ہیں, روٹی نہیں مل رہی, نان نہیں مل رہے, چپاتیاں نہیں مل رہی کھانے کو. بادشاہ سلامت نے کہا کوئی بات نہیں, ان کو پراٹھے کھائیں. کیا بات ہے. تو یہ ہمارے جو بادشاہ سلامت ہیں جتنے بڑے بیٹھے ہوئے, یہ وہ والے بادشاہ ہیں, ان کو پتہ ہی نہیں کہ نیچے کرنا کیا ہے نا, کہ یہ بیٹھ کے ساری چیزوں کو سوچنا پڑے گا ان کو کہ صرف تنخواہ اوپر نیچے کرنے سے نہیں, ان کے کنٹرول میں نہیں ہے چیزیں. ہمارا پرائم منسٹر کہتا ہے یار اتنی مہنگائی ہوگی ہے, سمجھ نہیں آتی میں کیا کروں. تو وہ آپ کا کام ہے اس کو سوچنا, آپ کو الیکٹ کیا گیا ہے ایز اے پرائم. اگر آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تو عوام کو تو پھر بالکل سمجھ نہیں آ رہی. ظاہر ہے جب ان کو سمجھ نہیں آ رہی تو عوام کو کس چیز کی سمجھ آئے گی. تو یہ اس کا بجٹ بنانا اس کا کام نہیں ہے, اس کا بجٹ بنانا گورنمنٹ کا کام ہے کہ ہم کس طرح سے بجٹ بنائیں گے. بھائی اگر 25,000 روپے تنخواہ یا 30,000 روپے جو تنخواہ لے رہا ہے, اس کے بچے بھی ہیں, کرایہ کا اگر گھر ہے, تو ہم اس کو بجلی کیسے دیں, ہم اس کو گیس کس طرح دیں, ہم اس کا جو پبلک ٹرانسپورٹ کے کرایے کا کیا کریں. دیکھا پچھلے کچھ عرصہ پہلے نا ہمیں لوگوں کو پتہ ہی نہیں تھا کہ ڈیزل مہنگا ہوتا ہے اور پٹرول سستا ہوتا ہے. اور بہت پیچھے چلے جائیں, جب پٹرول 50 روپے لیٹر تھا تو ڈیزل 25 روپے لیٹر ہوتا تھا. لوگوں کو پتہ ہی, لوگ سمجھتے ہیں کہ ڈیزل ایک لو کوالٹی کی چیز ہے پٹرول کے مقابلے میں. اصل میں اس پہ گورنمنٹ نے سبسڈی دی ہوئی تھی ڈیزل پہ, جب وہ سبسڈی ختم کر دی تو وہ ڈیزل تقریباً پٹرول سے اوپر چلا گیا کیونکہ وہ اس سے اوپر والا معاملہ اس کا. تو ڈیزل پہ سبسڈی اس لیے دی گئی تھی کہ ڈیزل جو ہے وہ استعمال ہوتا ہے پبلک ٹرانسپورٹ میں, اس کا ریلیف پبلک کو ملے گا. یعنی کہ کہیں بھی آپ ٹرک سے شروع کر دیں, بس سے شروع کر دیں, ٹرین سے شروع کر سے جو بھی بڑی ڈیزل والی چیزیں چلتی ہیں اور کیرنگ سامان لے جانے والے جو ہوتی ہیں لوڈر وغیرہ, تو سب ڈیزل پہ چلتے ہیں. تو اس کا سارا جو ریلیف تھا عوام کو ملتا تھا اس کا ڈیزل کا. تو اس طرح سے ریلیف باقی چیزوں میں اب بھی دیا جائے. جتنی بجلی آپ کہیں نا کہ جس کی 100 یونٹ سے کم ہوگے اس کو ہم 2 روپے کا دیتے ہیں, اور جو 500 سے زیادہ خرچ کرے گا ہم اسے 20 کا دیتے ہیں. تو 500 سے زیادہ تو امیر آدمی جتنا ہوگا وہ 500 یونٹ خرچ کرے گا نا. ایک غریب آدمی تو بڑی مشکل سے, اس کے پاس تو اے سی نہیں ہے تو اس کے تو 100 یونٹ بھی نہیں خرچ ہوں گے. ابھی آپ دیکھیں نا غریب آدمی کیا کر رہا ہے, رات کو اپنے فریج بند کر کے سو رہا ہے, ایک کمرے میں سب سوتے ہیں, ایک کمرے کا پنکھا چل رہا ہے, کچن کی, واش روم کی, سین کی ساری لائٹیں وہ بند, پھر بھی بل اتنا بڑا آتا ہے, اتنا بڑا بل آتا ہے, پھر بھی بالکل ایسے ہی. یاد ہے آپ نے ایک دفعہ میرے ایک پروگرام میں مجھ سے کہا تھا کہ سوئی گیس کا بل, میں نے کہا چپ خاموش, 250 آتا ہے, 250 200 آتا ہے. اگر آپ بولیں گی یہ تو لوگ سن لیں گے اوپر والے, انہوں نے سن لی. اب میرا پچھلے مہینے 2400 آیا ہے. نہیں, آج میں نے کسی سے بات کی, میں نے کہا ہمارا 7,000 آیا ایک مہینے کا بل. اس لیے آ رہے ہیں لوگوں کے. اب وہ 200 250 سے کدھر کا کدھر پہنچ گیا. تو یہ وہ چیزیں تو آپ دیکھیں تو صحیح نہ, سوئی گیس کون سے آپ نے بہت بڑی فیکٹری کا بل دے رہے ہیں یا کسی ایک عام کنزیومر چھوٹے گھر والے کا بل دے رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. اب عام کنزیومر جو عام عوام ہے وہ کیا کر سکتا ہے, وہ کہتا ہے کہ جی عام 350 روپے کلو ہے تو میں نہیں لیتا ہوں, وہ نہیں لے گا, وہ اب کر لے گا. وہ کہتا ہے کہ اچھا جی سونا جو ہے نا 2 لاکھ 2.25 لاکھ روپے تولہ ہو گیا, مجھے کیا یار میں نہیں لیتا. تو مگر اس نے بجلی تو استعمال کرنی ہے, گیس تو استعمال کرنی ہے, پبلک ٹرانسپورٹ تو استعمال کرنی. تو جس طرح سے آپ یہ جتنی بھی چیزیں جو عام کنزیومر کی ہیں
उन चीज़ों को आपने सोचना है और ऊपर बैठे हुए वालों ने सोचना है, आम आवाम का काम नहीं सोचना, ऊपर वालों का काम है। बिल्कुल, तरतीब एक सतह पे लेके आना चीज़ों को। बिल्कुल। अच्छा, एक चीज आपने आम की बात की तो कुछ मुझे याद आ गया कि उस दिन रात को मैं जरा गई फ्रूट लेने। अब ये थोड़ा ये मैं सिर्फ बता रही हूँ, बेबसी बता रही हूँ, ये मैंने अपनी आंखों से देखी। ऐसा लगा क्योंकि इंसान है, हमारे सीने में दिल है, हमें भी दुख होता है। मुझे इतनी तकलीफ हुई कि पूरी रात मुझे नींद नहीं आई और सुबह मैंने 4-5 लोगों को ये बात की और अब मैं स्क्रीन पे भी करने इसलिए जा रही हूँ कि शायद ये बात कोई इक़्तिदार में बैठे हुए लोग सुन लें और खुदारा इनके लिए कुछ काम करें। मैं चेरी ले रही थी और एक आदमी गुजर रहा था, अपनी बीवी, लग रहा था कि बीवी है उसकी, तो साथ गुजर रहा था। जैसे वो करीब आया तो उसने चेरी के ठेले की तरफ देखा और चेरी को देख के उसने अपनी बीवी से कहा कि देखो कितनी अच्छी लग रही है चेरी। और जब मैंने उसकी वाइफ की तरफ देखा तो उस औरत ने मुंह करके नीचे ही नजरें रखी और उसने नजरें नहीं उठाई, क्योंकि उसे पता था कि अगर मैं नजर उठा के देखूंगी और मेरा दिल करेगा तो मेरी इस टाइम औकात नहीं है कि मैं खरीदूं। मैंने वो बेबसी उसके चेहरे पे देखी, वो तकलीफ उसके चेहरे पे देखी और जब उसके शौहर की तरफ देखा, आप यकीन करें मुझे इतना अफसोस हुआ कि इस टाइम जो कराची की, पाकिस्तान की आवामी अगर बात करें कि महंगाई और बेरोजगारी की वजह से इस टाइम वो सूरत हाल हो गई है कि वो सिर्फ अपनी ख्वाहिशें अंदर मार रहे हैं। ये वो लोग मार रहे हैं ख्वाहिशें जो लोग चाहते हैं कि हमारी फैमिली को कोई मुश्किल पेश ना आए। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो ख्वाहिशें मारते नहीं, क्राइम के लिए बाहर निकल आते हैं। लास्ट में क्या कहना चाहेंगे आप? बस जी, अल्लाह पाक हिदायत दे हमारे ऊपर, जो बड़े बैठे हुए हैं हमारे इलेक्टेड, हमने जिनको वोटें दी हुई हैं, अगर वो सुन रहे हैं तो वो ये आपने जो अभी बात की है वो सुने। वैसे सुनते तो वो हैं, सब पता तो उनको है, वो बेबस हैं, लाचार हैं। अगर वो बेबस हैं, लाचार हैं तो फिर अवाम किधर जाएगी? वो हम दुआ कर सकते हैं। थैंक यू सो मच अनवर खुर्शीद साहब, आप हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद थे और बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। थैंक यू वेरी मच। अच्छा जी नाजरीन, आप देख रहे थे हमारा शो उर्दू न्यूज़ नेटवर्क पे हम और अवाम, और आपको बताती चलूं कि इस टाइम दुआ करते हैं, उम्मीद भी करते हैं, कहते हैं कि उम्मीद पे दुनिया कायम है, उम्मीद करते हैं इंशाल्लाह बेहतरी होगी इंशाल्लाह। पाकिस्तान, सबसे पहले तो पाकिस्तान की बात करें, कराची की तो करते ही करते पाकिस्तान की बात करते हैं कि इंशाल्लाह पाकिस्तान तरक्की करेगा, इंशाल्लाह पाकिस्तान का नाम रोशन होगा, चमकेगा हमारा पाकिस्तान और इंशाल्लाह हमारा कराची जो है वो बेहतरी की तरफ आएगा और ज़रूर आएगा। और हमारी आवाम जो इस टाइम परेशान है, इंशाल्लाह वो दिन दूर नहीं कि इंशाल्लाह बेहतरी होगी। यकीनन आज का शो भी आपको पसंद आया होगा। अपनी होस्ट एनी शाह को दें इजाजत, फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज।